मसीह में तमाम अजीज़ों और बहनों भाइयों को प्यार भरा सलाम। अजीज़ों, आए आप सब मिलकर मेरे से खुदा उनके पाक कलाम में से पढ़ें। इमसाल की किताब और उसका 12वां बाब और उसकी 3री आयत। कलाम मुकद्दस में लिखा है, अपने सब काम खुदावंद पर छोड़ दे तो तेरे इरादे कायम रहेंगे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद हम सबको बड़ी बरकत दे, आमीन। परेशान ना रहें। शायद इस वक्त आप अपनी नौकरी बदलने का, अपनी कलीसिया या अपनी शख्सी जिंदगी का कोई अहम फैसला करने वाले हों। क्या आप जानते हैं कि इसके लिए आपको खुदा की रहनुमाई की ज़रूरत है? क्या आप शिद्दत से खुदा की आवाज़ सुनने का इंतज़ार कर रहे हैं? अगर आप ऐसी सूरत हाल में हैं तो परेशान ना हों। खुदा की रहनुमाई हासिल करना कोई मुश्किल काम नहीं। ये सिर्फ वही लोग हासिल नहीं कर सकते जो बहुत रूहानी हैं। ये बात मुझे भी कई सालों पहले मालूम हो गई जब मैंने यीशु को अभी कबूल ही किया था। मैं चाहती थी कि अपनी ज़िंदगी से खुदा की मर्ज़ी को पूरा करूं, लेकिन मुझे समझ नहीं आती थी कि किस तरह खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक फ़ैसले करूं। एक दिन मैं बाइबल पढ़ रही थी कि मेरी नज़र से इमसाल 12 बाब और उसकी 3री आयत गुजरी। मैंने इस आयत को अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अब मैं आपको तजर्बे से बता सकती हूँ कि ये आयत आपकी ज़िंदगी में उस वक़्त काम करेगी जब आप अपने सारे काम और अपनी राहें यीशु पर छोड़ देंगे और उस पर मुकम्मल भरोसा करेंगे, उसकी राहों पर चलेंगे, तो ये आयत आपकी ज़िंदगी में भी हकीकत बन जाएगी। वो आपके ख्यालात को अपने ख्यालात में तब्दील कर देगा। जब तक आप ये ना समझ जाएं कि कौन सा फैसला दुरुस्त है या दुरुस्त होगा, बेशक ऐसा करने के लिए खुदा पर मुकम्मल भरोसा रखने की ज़रूरत है। ये आप उस वक़्त तक नहीं कर सकते जब तक आप खुदा के कलाम पर गौर ना करें। जब आप अपने काम खुदा पर छोड़कर भरोसा करते हैं तो आपको एतमाद होता है कि काम अच्छा होगा। लेकिन आज ही ऐसा करना शुरू करें। जो भी आपके सामने मुश्किल है उसे खुदा पर छोड़ें और उस पर मुकम्मल भरोसा रखें। दूसरे अल्फाज में, जो कुछ आप मांगते हैं उसे ईमान से कबूल करें। फिक्र करना छोड़ें और ईमान रखना शुरू करें। इस तरह जिंदगी गुजारना सीखें तो फिर इस बात से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा कि आपको मसीह हुए 30 मिनट हुए हैं या 30 साल। आपके मंसूबे हमेशा और यकीनन कामयाब होंगे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद हम सबको बड़ी बरकत दे, आमीन। आए हम सब मिलकर दुआ करें। कद्दूस मेहरबान आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक, हम दिल की गहराई से तेरे शुक्रगुजार है खुदावंद बाप के तूने हमें फिर से ये मौका बख्श दिया कि हम तेरी हुजूरी में हाजिर होकर तेरी हमद सना कर सकें, तेरे खूबसूरत कलाम को अपनी रूह की ग़िज़ा के तौर पर ले सके। खुदावंद बाप तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद इस खूबसूरत मीठे पाक कलाम के लिए खुदावंद बाप, जो तूने हमारी ज़िंदगियों में रखा ताकि इस पर चल कर हम अपनी ज़िंदगियों को हमवार कर सके। खुदावंद बाप अपनी ज़िंदगियों को बाबरकत, कामयाब और खुशहाल बना सकें। तेरा शुक्र हो, तेरे नाम की तारीफ हो। ऐ खुदान बाप, मैं अपने आप को और इन तमाम अजीज़ों और बहनों भाई को जिस वक्त तेरा पाक कलाम सुन रहे हैं और इस दुआ में हमारे साथ शामिल है खुदान बाप, इन सबों के घरानों को, इन सबों को खुदान बाप नाम बनाम दर्जा ब दर्जा तेरे मज़बा के पास लाती हूँ। अपने बच्चों पर रहम कर खुदावन बाप, उनकी हर मुश्किल को, परेशानी को दूर कर। आए खुदावन बाप, उनके सारे खुदावन बाप कामयाबी के रास्ते की रुकावटों को दूर कर खुदावन बाप, खुशहाली के बंद दरवाजे खोल दे खुदावन यीशु, और सारी रुकी हुई बरकतें बहाल कर दे। क्योंकि खुदावन बाप तो हमारा ऐसा प्यारा बाप है जो हमारे मांगने से पहले जानता है कि हमें किस चीज़ की ज़रूरत है। आए खुदावन बाप, हम तेरे हुजूर में आते हैं, तुझे पुकारते हैं खुदावन, ईमान से पुकारते हैं खुदावन बाप, और अपनी ज़िंदगियों को खुदावन बाप तेरे हुजूर में खुदावन पेश करते हैं खुदावन बाप। तू हमारी ज़िंदगियों के मंसूबों को अपने इलाही मंसूबे बना दे ताकि खुदावन बाप हम मुस्तकबिल में कामयाब हों, तरक्की पाएँ खुदावन बाप, खुशहाली पाएँ और बरकत पाएँ तेरे फजल के वसीला से, क्योंकि तेरा फजल ही हमारे लिए काफ़ी है कि हम बरकत पाएँ, कामयाबी पाएँ और तरक्की पाएँ। तेरा शुक्र हो, तेरे नाम की तारीफ हो खुदावन यीशु। हमें हमेशा ईमान से बढ़ने की तौफीक अता कर ताकि हम तुझ में
بڑھتے اور ترقی کرتے جائیں خداوند یسوع۔ خداوند باپ میں تمام بیماروں کے لیے تیرے حضور دعا کرتی ہوں، اپنے بچوں پر رحم کر، ان کو شفا عطا کر خداوند یسوع۔ جو بھی اس وقت ہے خداوند کسی مشکل میں یا پریشانی میں تجھے یاد کر رہا ہے خداوند باپ، تو رحیم باپ ہے، اپنے بچوں پر رحم کر دے خداوند یسوع۔ ہر ایک کے خداوند باپ ضرورت کو تو اپنے الہی خزانہ سے پورا کر دے خداوند یسوع، اپنے بچوں پر رحم کر دے خداوند یسوع، کیونکہ تو رحیم خداوند ہے، تو کریم خداوند ہے، تو ہمارا قادر مطلق خداوند ہے جو ہر چیز پر قادر ہے خداوند باپ۔ آئے خداوند باپ، ہم تیرے حضور جھکتے ہیں، تجھے پکارتے ہیں، ہر مشکل میں پریشانی میں تجھے پکارتے ہیں، جب ہم خوش ہوتے ہیں تو تیرے در پر آتے ہیں، تیری شکر گزاری کرتے ہیں خداوند یسوع۔ اے باپ، یہ سب چیزیں تو نے ہمیں سکھائی ہیں خداوند یسوع، تو نے ہمیں شکر گزاری کرنا سکھائی، تو نے ہمیں مانگنا سکھایا خداوند یسوع، تو نے اے خداوند باپ ہمیں دوسروں کو برکت دینا سکھایا خداوند باپ، تو نے ہمیں گناہوں کو معاف کرنے کی خداوند باپ، اے خداوند تو نے برکت دی، تیرا شکر کرتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے قصوروں کو معاف کرنے پر اے خداوند باپ تیری اے خداوند باپ، اے خداوند باپ ہم تیرے حضور میں اے خداوند باپ چلتے ہیں، تیری پیروی میں چلتے ہیں خداوند یسوع۔ اے خداوند باپ ہمیں توفیق عطا کر ہم ہمیشہ ایک دوسرے کے قصور معاف کریں، تاکہ ہمارے بھی قصور معاف کیے جائیں اور ہم تجھ میں بنے رہیں خداوند یسوع۔ تیرا شکر ہو، تیرے ہی نام کی تعریف ہو۔ اے خداوند باپ اس وقت جہاں کہیں بھی اے خداوند باپ دعا کے لیے تیرے حضور لوگ اکٹھے ہوئے ہیں خداوند باپ، وہاں پر تیری خاص برکت چاہتے ہیں، اور اے خداوند باپ اس خوبصورت ماحول کے لیے خداوند باپ جو کرسمس کا ماحول ہے خداوند باپ، پوری دنیا میں خداوند باپ تیرے بیٹے کے جنم دن کی خوشیاں منانے کے لیے خداوند باپ لوگ تیار ہیں، تیاری کر رہے ہیں خداوند، ہر گھر میں خداوند باپ اے خداوند باپ لوگ گھروں کو سجاتے ہیں خداوند باپ، تیرے حضور میں خداوند تیرے بیٹے کی خوشی کو مناتے ہیں، سیلیبریٹ کرتے ہیں خداوند یسوع۔ اے خداوند باپ اپنے بچوں کی خوشیوں کو دبالا کر دیں، جن کے پاس نہیں ہیں ان کو بھی عطا کر خداوند باپ، اپنے حضور سے عطا کر، تاکہ تیرے بچے خداوند باپ تیرے بیٹے کے جنم دن کی خوشیوں میں بھرپور طریقے سے شامل ہو سکے خداوند، ہر ایک کی مالی ضرورت کو خداوند باپ پورا کر، تاکہ تیرے بچے تجھ میں خداوند باپ خوشحال رہیں۔ تیرا شکر ہو، تیرے نام کی تعریف ہو۔ ہماری اس شکر گزاری کی دعا کو اور ہماری اس التجا کو سن اور قبول فرما، تیرے ہی پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے مانگ لیتے اور پا لیتے ہیں، آمین آمین آمین۔ عزیزو، خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے، آمین۔